औज़ुबिल्लाहिस्समीउल-अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाती व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। प्यारे बच्चों, अज़ीज़ असातिज़ा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मुझे आपसे मिलकर बहुत खुशी हो रही है। एक साल के बाद हमारी दोबारा ये मुलाकात है। पिछले साल किसी को याद है मैं आया था तो मैंने कुछ बातें कही थी? किसी के दिन में याद है? हैंड रेज़ कीजिए किस किस को याद है। ओह दैट्स गुड। आप में से ज़्यादातर को याद है। कुछ नए लोग होंगे और कुछ भूल गए होंगे, ऐसे है ना? मैं आपके सामने पिछले साल जब आया था तो इसार वेलफेयर फाउंडेशन और ब्लड बैंक उसके नुमाइंदे की हैसियत से आया था और मेरी वहाँ पर जिम्मेदारी रहबर की है, यानी जितनी भी टीम है इसार की, मैं उन सब को कुछ हदायत देता हूँ और उनकी डायरेक्शन को सीधा करता हूँ। पहले समझ लें कि ये इसार क्या है। इसार वो जज्बा है जिसे हम कहते हैं कि आप अपना हक रख के या अपना हक छोड़ के किसी के लिए कुछ कर दें, इसको कहते हैं इसार। जैसा कि सहाबा इकराम जो है ये जब मक्का से मदीना हिजरत पे गए तो जो वहाँ पर उनके मेज़बान थे मदीना वाले, उन्होंने अपनी आधी जायदाद, अपने आधे खेत, अपनी सारी चीज़ें उनको दे दी थी कि ये हमारे मुश्किल में भाई हैं इस वक्त और ये अपना घर बार छोड़ आए हैं, इन्हें मदद की ज़रूरत है तो हम इनकी मदद कर दें। तो माशाअल्लाह उसी जज्बे को ज़हन में रखते हुए हमने जब सियालकोट के और पाकिस्तान के कुछ ऐसे फिगर्स और फैक्ट्स इकट्ठे किए जिनमें हमें एक बात का पता चला कि जो ब्लड है ये बाज़ लोगों को वक्त पे नहीं मिलता, जिसकी वजह से कई बच्चों की और कई खातीन की और कई एक्सीडेंटल केसेस की जानें चली जाती हैं। तो हमने उस वक्त पूरे पाकिस्तान का डाटा इकट्ठा किया तो हमें बड़ी हैरत हुई कि पूरे पाकिस्तान में कोई एक अदारा भी ऐसा नहीं था जो बिल्कुल बिला किसी मुआवजे के और बिल्कुल खाली ब्लड के उन केसेस को डील करता हो कि जिनमें कोई ख़ास बीमारी बेशक ना हो। जैसे कुछ ख़ास बीमारियां बच्चों को होती हैं जिनमें उन्हें हर महीने ब्लड लगता है। उनमें एक बीमारी है हीमोफीलिया, एक बीमारी है थैलेसीमिया। इसके सेंटर्स हैं। ऐसे अदारे पाकिस्तान में मौजूद थे जहां पर हीमोफीलिया और थैलेसीमिया के मरीज़ों के लिए लोग ब्लड देते थे। लेकिन एक मसला होता था, जब उन लोगों को ब्लड की ज़रूरत पड़ती थी तो उन्हें ब्लड नहीं मिलता था, क्योंकि वो सेंटर्स कहते थे कि ये ब्लड हमने लिया है थैलेसीमिया के मरीज़ों के लिए, ये हमने लिया है हीमोफीलिया के मरीज़ों के लिए, तो हम आपको ब्लड दे नहीं सकते वापस। जैसे फ़र्ज़ कर लें मैंने हीमोफीलिया के सेंटर में जाके एक ब्लड की बोतल दी और एक दो हफ्ते के बाद ही मुझे मेरे किसी अजीज़ के लिए ब्लड की ज़रूरत पड़ गई, तो जाहिर है मैंने जाके उन्हीं को कहना है ना। तो जब मैं उन्हीं को जाके कहूँगा तो वो कहेंगे कि हम आपको ब्लड दे नहीं सकते। ले सकते हैं क्योंकि हमने आपसे ब्लड लिया है हीमोफीलिया के मरीज़ों के लिए जो हमने उन्हें लगा दिया है। तो ये एक ऐसा मसला था। हमने देखा हमारी बहुत सी बहनें, हमारी बहुत सी बेटियाँ, उन्हें ब्लड की कमी की वजह से जान से हाथ धोना पड़ा क्योंकि हर वक्त उन्हें ब्लड दस्तयाब नहीं। तो हमने 5 साल पहले इसार के नाम से ये अदारा तख्लीक किया। अल्हम्दुलिल्लाह ताला इस साल हमने उसका एक सालाना प्रोग्राम करवाया जिसमें पाकिस्तान के एक बड़े नामवर अदाकार हैं जिनका नाम है इफ्तिखार ठाकुर। वो वैसे तो मज़ाहिया अदाकार हैं लेकिन वो बड़े ही हमदर्द, बड़े ही दर्द दिल रखने वाले इंसान हैं।
اور وہ بلڈ پہ بڑا کام کرتے ہیں, ہمیں نہیں پتا تھا, انہیں کہیں سے ہمارے بارے میں پتا چلا تو انہوں نے خود کہا کہ آپ ہمیں اپنا رکن بنائیں. اور اس دفعہ جب وہ ہمارے پروگرام میں سیالکوٹ آئے تو انہوں نے باضابطہ طور پر یہ کہا کہ میں ایسار کا رکن ہوں, میں ایسار کا ادنا خادم ہوں. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ جو وہ لوگ جو پہلے سے کام کر رہے تھے انہوں نے آپ کے ادارے, سیالکوٹ کا ادارہ ہے نا, اور آپ نے پچھلے سال اس کو فنڈ دیا تھا, تو یہ اب ایسار آپ کا بھی ہے, تو آپ کے ادارے کو انہوں نے اون کر لیا, تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. اسی طرح ایک اور مہمان شخصیت اس میں آئی ہوئی تھی, ان کا نام ہے ڈاکٹر جاوید اقبال. یہ سرجن ہیں اور یہ بھی بڑی خدمت خلق کرتے ہیں. انہوں نے بھی ایسار کو اون کیا اور انہوں نے کہا جی کہ میں ایسار کا امبیسڈر ہوں, میں پوری دنیا میں جہاں جاؤں گا ایسار کا پیغام لے کے جاؤں گا. تو ایسار پیارے بچوں آپ کا ہے بنیادی طور پر. میں آج ہوں, شاید اگلے سال نہ ہوں. کل نفس ذائقۃ الموت, موت کا ذائقہ تو ہر نفس نے چکھنا ہے, تو ہم نے تو جانا ہی ہے. لیکن ہم پر امید ہیں کہ آپ جو مستقبل ہیں آپ ہم سے بہتر ہیں. میں مانتا ہوں آپ ہر لحاظ سے ہم سے بہتر ہیں, آپ عقل میں ہم سے بہتر ہیں, آپ شعور اور علم میں ہم سے بہتر ہیں. آج بھی ہم میں سے کسی بڑے کا اگر موبائل کام کرنا بند کر دیں تو آپ بچے ہی ہیں نا جو فٹافٹ ٹھیک کر دیتے ہیں. آپ نے کہاں سے سیکھ لیا؟ آپ کے اندر زیادہ سوجھ بوجھ ہے, آپ کے اندر زیادہ سمجھ ہے. اس سمجھ کو خدمت, محبت اور دوسرے انسانوں کی مدد پہ لگانا ہے. تھوڑی سی نیکی, چھوٹی سی نیکی کسی تڑپتے ہوئے کے لیے. پچھلے سال آپ لوگوں نے جو ایسار کو فنڈز دیے تھے پورے آپ کے سکول سے, وہ کوئی تقریباً 60 اور 70 ہزار کے درمیان تھے. تو یہ بہت بڑی آپ نے جو ہے یہ ایک اماؤنٹ جمع کروائی اور یہ اماؤنٹ ان لوگوں تک پہنچائی گئی. الحمدللہ میں آپ کو پورے اعتماد سے بتاتا ہوں کہ اس کا ایک ایک پیسہ یہ ان لوگوں تک پہنچا جن کے لیے آپ نے دیا تھا. یعنی وہ بلڈ بیگ خریدے گئے, ان سے ٹیسٹ کیے گئے, ان لوگوں کے جو اپنے ٹیسٹ نہیں کروا سکتے, جو بلڈ بیگ خرید نہیں سکتے. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ طاعت کے لیے کم نہ تھے قروبیاں. قروبیاں کہتے ہیں فرشتوں کو, اللہ کی ان مخلوقات کو جو عبادت میں لگے رہتے ہیں. اللہ نے فرشتے اور وہ مخلوقات پیدا کر دی جو اس کی عبادت کرتی رہتی ہے, لیکن درد دل یہ صرف اور صرف انسان کو دیا ہے. اس پودے کو درد دل نہیں دیا, اسے خدمت ضرور دی ہے. یہ پھل پیدا کرتا ہے, یہ آکسیجن پیدا کرتا ہے, یہ چھاؤں ہمیں دیتا ہے. لیکن اگر آپ اس کے نیچے کھڑے رو رہے ہوں تو یہ رونا نہیں شروع کر دے گا. کہ رونا شروع کر دے گا؟ نہیں کرے گا, کیونکہ قدرت نے اس کو کیا نہیں دیا, اس کو درد دل نہیں دیا. لیکن اگر آپ کے پاس کھڑا کوئی رو رہا ہو تو آپ میں سے ہر وہ بچہ جو نرم دل کا ہے اس کی آنکھیں بھی بھیگ جائیں گی, اسے ایسے لگے گا میرے ساتھ ہی ایسا ہوا ہے. یہی دل پیدا کرنا ہے. اور علم کی معراج یہی ہے کہ آپ عاجز ہو جائیں, آپ دوسروں کے لیے درد کو محسوس کریں. آپ کافی دیر سے کھڑے ہیں اور میں نے میم سے کہا کہ میں کتنی دیر بات کروں, تو میم نے کہا گرمی زیادہ ہے تو آپ کوشش کیجئے گا 4-5 منٹ بات کریں. تو میرا خیال ہے کہ 4-5 منٹ کے قریب ہو گئے ہیں. میں آپ لوگوں کا بہت سا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور دوبارہ آپ کے پاس کارڈ آئیں گے. یہ 1 سال کے بعد یہ ایکٹیویٹی پھر دہرائی جائے گی, اور آپ اپنے گھر والوں سے جا کے